अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। फार्मासिस्ट BPS 17 के ओरिजिनल पेपर के पार्ट नंबर 1 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। फार्मासिस्ट के इसी ओरिजिनल पेपर के पहले 10 सवालात जो है ये अंग्रेज़ी और इंग्लिश ग्रामर से रिलेटेड है। इसके अलावा वीवर्स इसी पेपर के बाकी 40 MCQs जो है ये फार्मेसी से रिलेटेड है। यहाँ पर ये पेज जो है ये पेपर थोड़ा सा तिरछा खींचा गया है, लेकिन सवाल नंबर 1 में लिखा है कि डॉर्मेंट मीन्स, डॉर्मेंट सुस्त काहिल को कहा जाता है। डॉर्मेंट का सिनोनिम इनर्ट बनेगा। इनर्ट के मानी भी सुस्त या साकिन के है। तो सवाल नंबर 1 का करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन सी है। और दूसरा MCQ जो है समचुअस मीन्स, समचुअस बेशबहा या बेशकीमत को कहा जाता है। समचुअस का सेम मीनिंग वाला वर्ड लग्जूरियस बनेगा। ऑप्शन डी ठीक है। सवाल नंबर 3 है रेबल मीन्स, रेबल भीड़ या हजूम को कहा जाता है। रेबल का सिनोनिम मॉब बनेगा। मॉब के मानी भी हजूम के है। तो करेक्ट ऑप्शन सवाल नंबर 3 का करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी है, मॉब। सवाल नंबर 4 है एंटोनिम ऑफ एक्सपंज। एक्सपंज के मानी काटने या मिटाने के है। काटने या मिटाने का उलट वर्ड इम्प्रिंट बनेगा यानी छापना। तो एक्सपंज का उलट वर्ड इम्प्रिंट बनेगी। ऑप्शन बी ठीक है। सवाल नंबर 6 है एंटोनिम ऑफ सीपियंट। सीपियंट समझदार को कहा जाता है। सीपियंट समझदार का उलट वर्ड सैंपल बनेगा। सवाल नंबर 7 है एंटोनिम ऑफ पीक। पीक खफा करना, गुस्सा करना, उकसाने को कहा जाता है। तो पीक का उलट वर्ड जाय नहीं है। पीक का उलट वर्ड हप बनेगा, HUFF, हप। हप के माने खफा करने या परेशान करने के है। तो पीक का उलट वर्ड हप है। सवाल नंबर 7 इसी तरह का है कि व्हेन द मशीन्स आर नॉट लुब्रिकेटेड, 8 यहाँ पर 8 लगेगा। 8 डिक्रीजेज द स्पीड पुटिंग मोर लोड ऑन द लिफ्ट्स। करेक्ट ऑप्शन यहाँ 8 लगेगा। ऑप्शन डी ठीक है। सवाल नंबर 8 देखिए CNG बर्न्स लेस एफिशिएंटली देन गैसोलीन बर्न्स, यहाँ पर बर्न्स लगेगा। सवाल नंबर 9 है दे सक्सीडेड बाय वर्किंग हार्ड। दे सक्सीडेड बाय वर्किंग हार्ड, यहाँ पर वर्किंग ऑप्शन बी ठीक है। सवाल नंबर 10 देखिए वी मस्ट गो टू द मार्केट बिफोर 8 क्लोजेज। वी मस्ट गो टू द मार्केट बिफोर 8 क्लोजेज, ऑप्शन बी ठीक है। हमारे पास इसी ओरिजिनल पेपर के आगे के 40 MCQs ये फार्मेसी से रिलेटेड है। ये सवालात नर्सिंग एग्ज़ाम और इसके अलावा फार्मेसी टेक्नीशियन के टेस्टों में भी आ सकते हैं। तो आप दोस्तों ने वीडियो को आखिर तक देखनी है। सवाल नंबर 11 है इन पेरेंटल प्रिपरेशन डिपार्टमेंट ट्रैफिक फ्लो कंट्रोल मींस। पेरेंटल रूट को आप दोस्त जानते होंगे, इंजेक्शन या सरंज के ज़रिए जो दवा हमारे जिस्म में, इंसानी जिस्म में दाखिल की जाती है, तो उसी रूट को पेरेंटल रूट कहा जाता है। पेरेंटल रूट के 4 टाइप भी याद कीजिए, इंटरव्यू के दौरान आपसे पूछे जा सकते हैं। पेरेंटल रूट के 4 टाइप IV रूट, इंट्रावेनस जिसे कहा जाता है, IM रूट जिसे इंट्रामस्कुलर रूट कहा जाता है। तीसरा टाइप जो है वो सबकुटेनियस रूट है। और आखिरी चौथा टाइप इंट्राथिकल रूट है। इंट्राथिकल रूट में इंजेक्शन स्पाइनल कार्ड में जो लगाई जाती है उसे इंट्राथिकल रूट कहा जाता है। तो वीवर्स क्वेश्चन की तरफ आएंगे, ज़्यादा डिटेल नहीं बताएंगे। इंजेक्शन बनाने वाले डिपार्टमेंट में ट्रैफिक फ्लो का मतलब वर्कर, फार्मासिस्ट और टेक्नीशियन है। ऑल ऑफ देम करेक्ट है। सवाल नंबर 12 है GMP इज़ द पार्ट ऑफ। GMP क्या है? गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस। गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस इज़ द पार्ट ऑफ क्वालिटी एश्योरेंस। करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन सी है, QA। QA का मतलब है क्वालिटी एश्योरेंस। सवाल नंबर 13 है द कंपार्टमेंट विच रिप्रेजेंट प्लाज्मा एंड टिश्यू हाईली परफ्यूज्ड विद ब्लड इज़ नोन एज सेंट्रल कंपार्टमेंट। ऑप्शन ए ठीक है।
آگے بڑھنے سے پہلے دوستو، اگر آپ دوست فارماسسٹ یا فارمیسی ٹیکنیشین کی کسی بھی قسم کی ٹیسٹ کے لیے اگر تیاری کر رہے ہیں تو آپ دوست یوٹیوب پر اس طرح سرچ کیجئے فارمیسی ایم سی کیوز بائی یو سی لرننگ ٹیوب، آخر میں بائی یو سی لرننگ ٹیوب لکھیے، فارمیسی ایم سی کیوز بائی یو سی لرننگ ٹیوب۔ تو اسی طرح دوستو میرے چینل پر بہت زیادہ ایم سی کیوز فارمیسی سے ریلیٹڈ موجود ہے، آپ ان کو واچ کر سکتے ہیں۔ سوال نمبر 14 ہے اکارڈنگ ٹو بی پی سیو، سیو چاندنی یا چلنی کو کہا جاتا ہے۔ اکارڈنگ ٹو بی پی سیو تھرو وچ 40% آف ویری فائن پارٹیکل پاس ایز، ایک انٹرویو میں اس طرح کا کویسچن پوچھا گیا تھا کہ بی پی کا کیا مطلب ہے، تو ایک دوست نے بلڈ پریشر بتایا تھا، لیکن اگر ڈرگس کی بات کی جائے تو ڈرگز میں بی پی جو ہے، بی پی اسٹینڈس فار برٹش فارماکوپیا۔ تو یہاں پر کویسچن پر اگر غور کیا جائے اکارڈنگ ٹو بی پی سیو تھرو وچ گریٹر 40% آف ویری فائن پارٹیکل پاس ایز، یہاں پر 95% کا آپشن موجود نہیں ہے، تو آپشن ڈی لگے گا ناٹ اسپیسیفائڈ۔ سوال نمبر 15 ہے ایسیڈک ڈرگس کین بی باؤنڈ ٹو، تیزابی دوائیں عام طور پر البومین سے منسلک ہوتی ہے، ایسیڈک ڈرگس کین بی باؤنڈ ٹو البومین، آپشن بی ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 16 ہے the interaction that take place due to alteration in metabolism is warfarin and phenobarbital، کریکٹ آپشن سی ہے۔ سوال نمبر 17 دیکھیے there should be a gap of at least 14 days of SSRI and SSRI کا مطلب ہے سلیکٹیو سیروٹونین ری اپٹیک انہیبیٹر۔ SSRIs یہ استعمال کی جاتی ہے ڈپریشن کے لیے، سیروٹونین اور MAOIs کے درمیان 14 دن کا گیپ لازمی ہے، کیونکہ یہ کاز کر سکتی ہے سیروٹونین سنڈروم، ریپڈ ہارٹ بیٹ، ٹمپریچر اور کنفیوژن وغیرہ، تو آپشن سی ٹھیک ہے۔ MAOIs کا مطلب ہے مونو ایمائنو آکسیڈیز انہیبیٹرز۔ سوال نمبر 18 ہے which equation is used to predict the stability of a drug product at room temperature from experience a accelerated temperature، آرہینیس ایکویشن، یہ پیشن گوئی کرتی ہے، آپشن سی ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 19 ہے which technique is typically used in milk camphor، یہاں پر کیمہر غلط لکھا ہے گیا ہے، CAMPHOR، کیمپر کافور کو کہا جاتا ہے جو کہ پرفیوم، مشک وغیرہ میں استعمال کی جاتی ہے، اردو میں اسے کافور کہا جاتا ہے، تو یہاں آپشن سی ٹھیک ہے، پلویرائزیشن بائی انٹرونشن، آپشن سی کریکٹ ہے۔ سوال نمبر 20 ہے which of the following is appropriate treatment of diagnosed corneal edema، کارنیا کی سویلنگ کو کارنیل ایڈیما کہا جاتا ہے، اگر سویلنگ ہو ہیومن آئیز میں تو اسی صورت میں اپتالمک سلوشن دی جاتی ہے، تو ہمارے پاس سوال نمبر 20 کا آپشن ڈی ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 21 ہے which of the following practices would not be classified as alternative medicine، ایلوپیتھی is not classified as alternative medicine، آپشن اے کریکٹ ہے۔ سوال نمبر 22 جو کہ ریڈیبل نہیں ہے لیکن اسی کویسچن کا مطلب یہ ہے کہ which of the following، اور آخر میں لکھا ہے employed in chewable tablet formation، in chewable tablet include the base of in chewable tablet include mannitol، تو اسی لحاظ سے آپشن ڈی ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 23 بھی تھوڑا سا بلر ہے لیکن یہاں پر لکھا ہے آئیڈینٹیفیکیشن پریونشن، اور آخر میں ڈرگ ریلیٹڈ پرابلم ایز ایڈریس ایٹ ون پلیس کالڈ ایز، آئیڈینٹیفیکیشن پریونشن اور ڈرگ ریلیٹڈ پرابلم، اس کو پوائنٹ آف کیئر کہا جاتا ہے، آپشن بی ٹھیک ہے۔ ہمارے پاس فارماسسٹ کی اسی اوریجنل پیپر کی باقی ایم سی کیوز جو ہے وہ بھی ہمارے پاس موجود ہے، انشاءاللہ ان ایم سی کیوز کو پارٹ نمبر 2 میں اپلوڈ کروں گا، اور اس کا لنک اسی ویڈیو کے نیچے، اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں بھی ڈال دوں گا، آپ اس کو وہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے۔
Thanks for watching.